खुदावन यीशु मसीह के जलाली बाबरकत नाम में मेरी तरफ़ से तमाम सामीन नाज़रीन को बहुत बहुत सलाम। नाज़रीन, आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ पाशा पत्रस सदीक़ मुकाशफ़ा की तफसीर के साथ। बताता चलूँ कि हमारा ये सिलसिला क्रिश्चियन एस्कटोलॉजी मसीही इल्मुल आखरत, जिसमें हम आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीखते हैं। बाइबल मुक़द्दस के अंदर बहुत सारे अबवाब, आयात, अल्फाज और कुछ किताबें भी मौजूद हैं जो आखिरी ज़माने से पर्दा हटाती हैं, लेकिन फ़िल वक्त हमने मुकाशफ़ा की किताब को मुंतखब किया ताकि आखिरी ज़माने के ताल्लुक़ से सीख सकें। तो आपको याद होगा कि अब तक हमने खुदा के फ़ضل से मुकाशफ़ा की किताब, उसका तीसरा बाब और उसकी 19वीं आयत मुक़द्दसा तक बहुत हद तक सीखा है, और ख़ुसूसन उन 7 कलीसियाओं के बारे में हमने काफ़ी कुछ जाना जो किसी ज़माने में एशिया कूचक में मौजूद थी, जो कि आज तुर्की है। जब हम मुकाशफ़ा की किताब का पहला बाब पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमें सोने के 7 चिरागदान दिखाई देते हैं, और सोने के 7 चिरागदानों में एक आदम ज़ात सा हमें दिखाई देता है। वो आदम ज़ात सा खुदावंद यीशु मसीह है, और सोने के 7 चिरागदान 7 कलीसियाँ हैं। उलमा का कहना है कि कलीसियाँ तो बहुत ज़्यादा थी, ताहम 7 कलीसियाओं को नुमाइंदगी दी गई है। और यीशु मसीह जब इन कलीसियाओं का जायज़ा लेते हैं तो मालूम होता है कि इन 7 कलीसियाओं में से 2 कलीसियाँ ऐसी हैं जिनसे यीशु मसीह को कोई शिकवा या शिकायत नहीं है। उनमें एक सुमरना की कलीसिया और दूसरी फिलाडेल्फिया की कलीसिया है। बाकी 5 कलीसियाँ अगरचे मसीही ज़िंदगी बसर कर रही हैं और मसीही सरगर्मियों में पेश हैं, और बहुत सारे रूहानी काम किए जा रहे हैं, ताहम बहुत हद तक ऐसी तालीमात उनमें जो हैं वो रच बच चुकी हैं जो मसीह के साथ जो हैं वो मेल नहीं रखती, और कुछ किरदार के अंदर भी ऐसी बातें आ चुकी हैं जो कि मसीह के मुनाफी हैं। और खुदावंद यीशु मसीह इन 5 कलीसियाओं को मशवरा देते हैं कि वह ऐसी तालीमात से और ऐसी बातों से जो उसके ख़िलाफ़ हैं उनसे अलग हो जाएं, उन्हें छोड़ दें और ख़ुद को पाक करें ताकि वो बरकत पाएँ और आगे बढ़ें। ताहम मालूम होता है कि इन कलीसियाओं ने मसीह यीशु के मशवरा जात की कोई कदर नहीं की, और तारीख़ बताती है कि आज इन कलीसियाओं का कहीं वजूद नज़र नहीं आता। वो लोग जो हमारे खुदावंद यीशु मसीह के मशवरे को कबूल नहीं करते, वो लोग जो कलाम को कबूल नहीं करते, बिलाखिर तबाह बर्बाद हो जाते हैं। नाज़रीन, आज फिर हम खुदा के मुक़द्दस कलाम में से मुकाशफ़ा की किताब, उसका तीसरा बाब और 19वीं आयत मुकद्दसा को पढ़ेंगे, और थोड़ी देर इस पर गौर करने के बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे और आगे देखेंगे कि किस तरह से हमारे खुदावंद जो हैं वो कलीसियाओं के साथ जो है वो क्या डील करते हैं और किस तरह उनको रूहानी सबक देते हैं। मैं आपके लिए पढ़ूँगा। इस जगह पर यूँ मरकूम है, मैं जिन जिन को अज़ीज़ रखता हूँ उन सबको मलामत और तंबीह करता हूँ, पस सरगर्म हो और तौबा कर। खुदा के मुक़द्दस कलाम का पढ़ा जाना हमारे लिए बरकत का सबब ठहरे। आइए दुआ मांगे। कादिर मुतलक खुदा, तेरी शुक्रगुज़ारी करता हूँ इस खूबसूरत घड़ी के लिए, और ख़ुसूसन ये तूने मुझे फ़ज़ल दिया कि इस मुक़द्दस मकाम पर खड़ा हूँ और तेरे पाक कलाम को बयान करूँ। फिर मैं तमाम सुनने वालों को, देखने वालों को तेरे जलाली हाथों में देता हूँ, जो कि तेरे पाक कलाम को इस वक्त सुने और देखे, उसको तेरी बरकत का बड़ा गहरा तजुर्बा हासिल हो। और अगर इनमें कोई बीमार है या कमज़ोर है तो यीशु के क़ुद्दूस नाम के सबब से शिफा पा जाए, मसीह खुदाम के वसीले से, आमीन। तो नाज़रीन, मुकाशफ़ा की किताब तीसरा बाब और उसकी 19वीं आयत मुक़द्दसा के मुताबिक हमने बड़ी तफसील के साथ जाना कि किस तरह से खुदावंद उन सब को जिनसे वो मोहब्बत रखता है उनको तंबीह करता है, उनको मलामत करता है, उनको तरबियत देता है। और इसके पीछे कतई तौर पर ये मकसद नहीं होता
کہ وہ کسی کو تباہ و برباد کرے یا اس کو مٹائے، بلکہ اس کی حتی وسیع یہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بھی راست باز برباد نہ ہو، بلکہ اس کے ساتھ وہ لگا رہے، اس کے ساتھ مل کر چلتا رہے۔ اور ہمیں معلوم ہے کہ وہ ضرور ایسے سخت الفاظ استعمال کرتا ہے جس کو ہم پسند نہیں کرتے، لیکن وہ بربادی کے حق میں نہیں کہ کوئی شخص برباد ہو یا کوئی شخص پیچھے چلا جائے۔ تو ہم نے اپنے پچھلے پیغام میں بڑی تفصیل کے ساتھ دو باتوں پہ غور کیا، سرگرم ہو اور توبہ کر۔ کس طرح وہ خداوند یسوع مسیح جو انسان کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ لودیکیا کے کلیسیا سے آج بھی یہ توقع رکھتا ہے کہ وہ واپس آ جائیں۔ جیسے میں نے بتایا تھا کہ توبہ کا مطلب جو ہے اپنے خیالات کو تبدیل کرنا ہے، واپس آنا ہے، اگرچہ ان کے خیالات اب مادہ پرستی کا شکار ہو چکے ہیں اور دنیوی باتوں سے اور دنیوی چیزوں سے آلودہ ہو چکے ہیں، تاہم وہ جو بادشاہوں کا بادشاہ، وہ جس کا دل رحم اور محبت سے بھرا ہوا ہے، جو کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، وہ لودیکیا کے کلیسیا سے یہ توقع کرتا ہے کہ وہ واپس لوٹ آئیں، اور وہ انہیں گلے سے لگانا چاہتا ہے۔ یہ ہمارے خدا باپ کا جو ہے وہ دل ہے کہ وہ کبھی انسان کی تباہی بربادی سے خوش نہیں ہوتا، بلکہ توبہ کی طرف انہیں مائل کرتا ہے۔ پوری کتاب مقدس ہمیں یاد دلاتی ہے کہ خداوند انسان کو ہلاک کرنے میں، برباد کرنے میں خوش نہیں ہوتا، بلکہ اس کی خوشی کسی کو بچانے میں ہے۔ جب ہم کتاب مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، تو اس کی یہ کوشش ہے کہ وہ انسان کو واپس لائے، اور یہ سچائی ہے کہ وہ قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، یعنی شفقت اور مہربانی کرنے میں وہ تیزی برتتا ہے، جبکہ جب قہر کرتا ہے تو وہ دھیما پڑ جاتا ہے۔ اور بائبل مقدس کی بہت ساری کہانیاں اور باتیں ہمیں یاد دلاتی ہیں۔ میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ طوفان نوح جب آیا، پیدائش کے 6 باب کے اندر ہمیں جو تذکرہ ملتا ہے، وہاں پہ جو کشتی بنائی گئی ہے، ہم سارے جانتے ہیں کہ وہ 120 سال میں بنائی گئی۔ اگر خدا بربادی ہی میں خوش تھا، تباہ کرنا ہی اس کا مقصد تھا، لوگوں کو مٹانا ہی اس کا مقصد تھا، ان کی بربادی ہی دیکھنا اس کا مقصد تھا، تو یہ کشتی 1 ہفتے میں بنائی جا سکتی تھی۔ وہ آسمان سے فرشتوں کو بھیجتا تو وہ پل بھر میں یہ کشتی تیار کر دیتے، تاہم اس پہ 120 سال لگے۔ تو اس کے پیچھے کیا مطلب تھا؟ مطلب یہ تھا کہ وہ لوگوں تک توبہ کا پیغام پہنچانا چاہتا تھا، لوگوں کو تبدیل کرنا چاہتا تھا۔ اس کا قطعی یہ مقصد نہیں تھا کہ لوگ برباد ہوں، وہ چاہتا تھا کہ اس پیغام کے سبب سے جب اس کشتی کی لکڑیوں پہ وہ ہتھوڑیوں کے جو ضرب لگتی، ہتھوڑے برسائے جا رہے تھے، تو وہ ایک ایک آواز انسان کو توبہ کی طرف مائل کرتی تھی۔ اس کی یہ خواہش تھی کہ ہر کان تک یہ آواز جائے، ہر شخص یہ آواز پہچانے اور اپنے گناہوں سے توبہ کر کے وہ اس کشتی میں بیٹھ جائے۔ کیونکہ جب ہم خدا کے کلام کا بغور مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ خدا خالق دو جہان پل بھر میں چیزوں کو تخلیق کرتا ہے، اس کے کہنے سے چیزیں تخلیق ہو جاتی ہیں، اور بہت سارا وقت اس میں درکار نہیں ہوتا۔ تو پھر کشتی اتنے عرصے میں کیوں تیار ہوئی، اور پھر کیوں خدا نے براہ راست اس میں کوئی مداخلت نہیں کی؟ کیوں فرشتوں کو نہیں بھیجا گیا کہ جلدی جلدی کشتی بناؤ تاکہ میں دنیا کو برباد کروں؟ کیونکہ ہمارا خدا بربادی کا خدا نہیں، تباہی کا خدا نہیں، وہ تحمل کر کے ٹھہرا رہتا ہے۔ پتر رسول کہتا اپنے خط کے اندر کہ خدا تحمل کر کے ٹھہرا رہا، یعنی وہ صبر کرتا رہا، برداشت کرتا رہا، اگرچہ لوگوں کے جو گناہ تھے وہ ناقابل برداشت تھے، تاہم اب بھی اس کی یہ خواہش تھی کہ یہ بگڑی ہوئی دنیا، یہ بگڑے ہوئے لوگ توبہ کریں اور واپس آ جائیں، معافی مانگے، اور یہ بھی کشتی میں ان میں سے کوئی بھی بچ کر جو ہے کشتی میں سوار ہو جائے تاکہ ہلاک نہ ہو، کیونکہ خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، اس کی بڑی خواہش توبہ ہے۔ اگر ہم خداوند کے کلام کا بین السطور مطالعہ کریں اور خصوصاً ان کتابوں کا مطالعہ کریں جو نبوتی کتابیں کہلاتی ہیں، اور جس زمانہ میں بنی اسرائیل گمراہی اور برگشت کا شکار تھے،
تو ہمیں یہ سایہ کی وساطت سے یہ آواز ملتی ہے، اے برگشتہ فرزندوں واپس آؤ، میں نے تمہارا فدیہ دیا ہے۔ تو انبیاء کو، رسولوں کو، پیغمبروں کو خدا اپنی آواز دے کر بھیجتا رہا، اور بنی اسرائیل کو یہ آواز ملتی رہی کہ بتوں کو چھوڑ دو، بدی کو چھوڑ دو، استارات کو چھوڑ دو، بال کو چھوڑ دو، بالیم کو چھوڑ دو، ان سارے بتوں کو ترک کر دو، میری طرف لوٹ آؤ، اور خداوند انہیں یکدم انہیں برباد نہ کر دیتا۔ تاہم جن تباہیوں کا وہ شکار ہوئے وہ ان کی اپنی خریدی ہوئی تھی، وہ توبہ کرنے کے لیے تیار نہ ہوئے۔ اور خدا کا دل جب ٹوٹ جاتا ہے، جب کوئی انسان انتہائی سخت ہو جاتا ہے، واپس نہیں لوٹتا اور توبہ کی طرف کان نہیں موڑتا، تب وہ اپنے اوپر تباہی مسلط کرتا ہے، جو خدا کی خوشی نہیں ہے۔ خدا کی خوشی یہ ہے کہ انسان توبہ کرے اور واپس آئے۔ ہمارے پیارے خدا یسوع مسیح جس زمانے میں آئے، انہوں نے سب سے پہلے جو آواز دی متی کی انجیل کے 30 باب کے مطابق، توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ پہنچی ہے۔ اس زمانے میں بھی بنی اسرائیل جو تھے وہ بہت گمراہی پہ چل رہے تھے، تباہی بربادی کی طرف جا رہے تھے۔ ساری قوم جو ہے وہ گناہ کی طرف جا رہی تھی، عنقریب وہ رومیوں کے ہاتھوں سے برباد ہونے والے تھے، اور انہیں توبہ کی تعلیم دی گئی۔ پھر ہمارے یسوع مسیح نے بار بار لوگوں کو توبہ کی طرف مائل کیا تاکہ وہ توبہ کریں۔ یہی خدا یسوع مسیح آج یہاں پہ لودیکیا کے کلیسیا کو آواز دیتے ہیں کہ توبہ کر، واپس آ جا، چھوڑ دے ان باتوں کو، تو برباد ہونے سے بچ جائے گا۔ تو کسی بھی انسان کو موقع فراہم کرتا ہے، وہ کسی بھی انسان کو توبہ کے لیے مائل کرتا ہے، قائل کرتا ہے، تاکہ وہ برباد نہ ہو۔ لودیکیا کی کلیسیا کے لیے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی خواہش ہے کہ یہ کلیسیا صفا ہستی سے نہ مٹے، یہ کلیسیا برباد نہ ہو، یہ کلیسیا تباہ نہ ہو، واپس آ جائے اور دنوی لذتوں اور چاہتوں اور ان تمام چیزوں کو ترک کر کے، توبہ کر کے، معافی مانگ کے پہلے کی طرح کام کرے اور بیدار ہو جائے۔ یہ خداوند کی خواہش ہے، یہ خداوند کی چاہت ہے کہ وہ برباد نہ ہو۔ کبھی کبھی ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید خداوند تباہی میں، بربادی میں، انسان کو مٹانے میں، ختم کرنے میں وہ خوشی محسوس کرتا ہے، لیکن یہ انجیل جلیل کی تعلیم کے خلاف ہے، یہ بائبل کی تعلیم کے خلاف ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ خداوند برداشت کرتا ہے اور ہر انسان کی واپسی کا انتظار کرتا ہے۔ جس طرح سے میں نے آپ کو پچھلے پیغام میں مصر بیٹے کی مثال دی کہ اگرچہ باپ پیچھے نہیں گیا، ملازموں کو نہیں بھیجا، لیکن اس کا دل ہر روز روتا تھا اور دکھتا تھا اپنے بیٹے کے لیے، وہ پریشان نظر آتا ہے، اور جب بیٹا واپس آتا ہے تو اس کی خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہتی۔ بلکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو الفاظ مصر بیٹے نے سوچے تھے کہ وہ یہ بیانات وہاں پہ جا کر دے گا، یہ باتیں کرے گا، اس طرح سے معافی مانگے گا، تو معلوم ہوتا ہے ساری کہانی پڑھنے سے کہ وہ وقت آتا نہیں کہ وہ الفاظ بولے، اور پہلے ہی باپ اسے گلے سے لگا کر ایسا اہتمام کرتا ہے، ایسا انتظام کرتا ہے کہ جو انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ ایک کہانی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ ایک نوجوان، ایک تو مصر بیٹے کی کہانی ہم جانتے ہیں، تو اس سے ملتی جلتی اس طرح کی ایک بات ہے۔ ایک نوجوان اپنے گھر سے چلا گیا اور اس نے خاندان کو، اپنے عزیزوں کو ناراض کیا، بے عزت کیا اور ذلیل کیا، محلے داروں کے سامنے اپنے خاندان کو بے عزت کیا، گھر سے دور چلا گیا۔ بہت مدت بیت گئی تو آخر کار اس نوجوان تک اس کے باپ کا پیغام پہنچا کہ واپس آ جاؤ، میں آج بھی تمہیں معاف کرنے کو تیار ہوں۔ اس نوجوان نے یہ شرط رکھی کہ میں ضرور واپس آؤں گا، لیکن آپ گھر کی چھت پر ایک سفید جھنڈی لگا دینا، تو اس سے مجھے پتہ چلے گا کہ تم مجھ سے خوش ہو اور مجھے گھر واپس بلانا چاہتے ہو۔ نوجوان نے کہا کہ میں کسی بھی طریقے سے دیکھ لوں گا کہ تم نے ایک جھنڈی جو ہے سفید وہ چھت پہ لگائی ہوئی ہے۔ تو کہانی بتاتی ہے کہ جب وہ نوجوان اپنے گھر کے پاس سے گزرا تو پورے چھت کے اوپر سفید جھنڈیاں لگی ہوئی تھیں۔ تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ باپ کے دل کے اندر بیٹے کے لیے کتنا پیار ہے۔ تو یہیں پہ ہمارا خداوند، ہمارا خالق
हमारा मालिक लौदीकिया की कलीसिया को खुले दिल से दावत दे रहा है, अगरचे वो अब उस रूहानी म्यार पे नहीं है, लेकिन वो उन्हें वापस बुलाने को तैयार है और तौबा का मशवरा देता है। जो कुछ भी हो चुका है सो हो चुका है, सब कुछ माफ़ कर दिया जाएगा। वो वापस लौट आएँ, उन्हें फिर से वही रूहानी मकाम, वही रूहानी म्यार जो है वो दस्तयाब होगा। सो हमारा खुदावन सरगर्म रहने के लिए और तौबा के लिए वापस बुलाता है। जो सच्चाई लौदीकिया के कलीसिया के लिए है वही हर ईमानदार की कहानी है। तो आइए नाज़रीन, अब हम आगे चलते हैं और मज़ीद इसी कलीसिया के लिए जो मादा प्रस्ती की दलदल में दंसी हुई है, दुनवी और मादी ख्वाहिशात में डूबी हुई है और अपने आप पे बर्बादी मुसल्लत कर रही है, फिर भी हमारे खुदावन के दिल के अंदर इस कलीसिया के किस तरह के जज्बात और कैसी मोहब्बत है। तो मैं आपके लिए मुकाशफा की किताब उसका 3 बाब और उसकी 20वीं आयत मुकस्सा पढ़ूँगा। लिखा है, देख मैं दरवाज़े पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। हमने देखा लौदीकिया की कलीसिया के ताल्लुक़ से खुदावंद यीशु से अपना तारफ़ दिया और फिर उनकी सूरत हाल उन पर बयान की। ये एक नीम गरम कलीसिया पाई जाती है और फिर ये मादी चीज़ों पर घुमंड करती है, जबकि इनकी रूहानी सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि ये कमबख्त भी है, खार भी है, अंधे भी हैं, नंगे भी हैं और इंतहाई तशवीशनाक है। तकरीबन ये कलीसिया रूहानी एतबार से मुर्दा हो चुकी है और इनके साथ किसी भी तरह से गुफ्तो शनीद करना, तबादला ख्याल करना, मशवरा देना इंसानी नुक्ता निगाह से वक्त का ज़िया लगता है कि वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ है। लेकिन हम जानते हैं कि अगरचे तबीब आज़म ने, जिसने पुकार कर कहा, थके मांदे बोझ के दबे लोगों मेरे पास हो, मैं तुम्हें आराम दूंगा, जिसने डगमगाते लोगों को उठा लिया, जिसने गुनाह की दलदल में धंसे हुए लोगों का बाजू पकड़ लिया, जिसने बिगड़े और तबाहशुदा लोगों को अपने पास आने के लिए कहा, जब वो पास आए तो उन्हें बहाल किया, उसने इस कलीसिया की सूरत हाल इन पर बयान की। अगरचे वो ऐसा नहीं कहते, कलीसिया ये इतराफ़ नहीं कर रही कि वो किन हालात में से गुजर रहे हैं, ये कलीसिया का इतराफ़ नहीं कि वो अंधे हैं, ये कलीसिया का इतराफ़ नहीं कि वो नंगे हैं, ये कलीसिया का इतराफ़ नहीं कि वो कमबख्त है, ये कलीसिया नहीं जो ख़ुद को बदबख्त कहती है, ये कलीसिया नहीं जो ख़ुद को खार कहती है। ये खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी रूहानी आंखों से उन्हें स्कैन किया है, उनकी अंदरूनी हालत उन पर ज़ाहिर की है। हमने पढ़ा कि यीशु मसीह ने फरमाया कि मैं दिलों और गुर्दों को जांचता हूँ। तो जिसने दिलों और गुर्दों को जांचा वो उनकी सूरत हाल बयान करता है, लेकिन तबाह करने के लिए नहीं, बर्बाद करने के लिए नहीं। उसकी ये आवाज़ कितनी शीरीं और कितनी खूबसूरत है, और जो कहता है, देख मैं दरवाज़े पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, अगर कोई मेरी आवाज़ सुनकर दरवाज़ा खोलेगा तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। तो आखिरकार सारे हालात बयान करने के बाद वो बयान करता है कि उसके दिल की ख्वाहिश क्या है, कि वो उनसे रिफाकत रखना चाहता है। कितनी खूबसूरत और अजीम बात है कि वो जिन्हें परवाह भी नहीं, वो जो बिगड़ चुके हैं, वो जो तबाह हो चुके हैं, तो इस गुनाह की दुनिया में खोई हुई कलीसिया को वो आज भी वापस बुलाता है और कहता है कि तौबा करो और वापस आ जाओ और उसी तरह काम करो। यानी उसकी खुशी जो है इस कलीसिया को फिर से उसी
मकाम पर देखने की है। तो खुदावन यीशु मसीह किसी भी रूहानी शख्स को, किसी कलीसिया को, किसी चर्च को वो बर्बाद होते, पीछे जाते देखना पसंद नहीं करते, बल्कि उनकी हकीकी खुशी ये है कि वो उन्हें वापस बुलाएं और उन्हें उसी मकाम पे फिर से खड़ा किया जाए, वही इज़्ज़त दी जाए, वही रुतबा दिया जाए और फिर से रूहानी कामों को उसी तरह से संभाला जाए। लौदीकिया के कलीसिया के वसातत से हम सीखते हैं कि अगर हम में से कोई शख्स गुमराही बरगश्ती का शिकार हो चुका है, पीछे जा चुका है और आज उसका रूहानी मुकाम वो नहीं है, तो उसे दावत दी जाती है कि वो सरगर्म हो जाए, तौबा करे और वापस लौटे और वही ज़िंदगी हासिल करे जो खुदावन चाहता है कि उसके पास होनी चाहिए। सो हमारा खुदावन हम सब से बिला इम्तियाज़ मोहब्बत रखता है और उसकी खुशी इसमें है कि लोग उसके पास आएँ। वो जो गुनाह की दुनिया में खो चुके हैं, हमारा खुदावन यीशु मसीह आज भी उन्हें वापस लाने के लिए तैयार है, उनके उसी रूहानी मकाम पर खड़ा करने को तैयार है। वो जो रास्ते देखता रहता है, वो जो इंतज़ार करता रहता है, वो जो रास्तबाजों की तनज़ली नहीं चाहता, बर्बादी नहीं चाहता। जिस तरह मैं हमेशा ये रेफरेंस कोट करता हूँ यशायाह की किताब में से कि वो टमटमाती बत्ती को ना बुझाएगा और मसले हुए सरकंडे को ना तोड़ेगा। वो किसी भी तरह से लौदीकिया के कलीसिया को बर्बाद होते देखना नहीं चाहता, बल्कि ये चाहता है कि वो तौबा करें और आगे बढ़ें और तरक्की करें और अपने उसी मकाम पर खड़ा हो जाएं। यही सच मेरे लिए, आपके लिए, दुनिया भर के हर ईमानदार के लिए यही सच्चाई और यही हकीकत है कि वो वापस लौट आए और उसी मकाम पर खड़े हो जाएं और तौबा करें और तौबा करने वालों को वो माफ़ करके अपने गले में शामिल करता है। खुदावन हम सब को ये फजल दे कि जो लौदीकिया के कलीसिया की तरह किसी तरह से दुनिया में खो चुके हैं, बुराइयों में खो चुके हैं, मादा प्रस्ती का शिकार हो चुके हैं, नाराज़गी का शिकार हो चुके हैं, नापाकी का शिकार हो चुके हैं, उससे दूर जा चुके हैं, उनके लिए ज़बरदस्त पैगाम है कि सरगर्म हो, तौबा कर, वापस आ। तो वो वापस आने के लिए हमें बुलाता है और अपने पाक ख़ानदान में, अपने आसमानी गले में हमें शरीक करके असरे नौ हमें उसी मकाम पर देखना चाहता है। खुदावन खुदा इस कलाम के सबब से हम सब को फजल दे कि उसकी मुक़द्दस राहों पे चलें और बरकत पाएँ और बरकत का बड़ा गहरा तजुर्बा हासिल करें। मसीह खुदाम के वसीले से आमीन।